अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ कैबिनेट आवर के साथ। मैं हूँ रिजवान अली अहमद। मैं हूँ नाजिया खान। सबसे पहले हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सदारत में पार्लिमानी पार्टी का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। मुल्की और इलाकाई सूरत हाल पर गौर। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में भी ब्रीफिंग। DGISI के मामले पर फौज और हुकूमत एक पेज पर हैं। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायान शान तरीके से मनाए जाए। वज़ीर-ए-आज़म DGISI की तकर्री से मुतालिक मामलात तय पा चुके। वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ के दरमियान खुशगवार और करीबी ताल्लुकात हैं। आर्मी चीफ ने हमेशा जमहूरियत और सिविल हुकूमत को दारा जाती सपोर्ट दी। पाकिस्तान की तारीख में कभी सिविल और अस्करी क़यादत के इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं थे जितने आज हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि आलमी बिरादरी मौजूदा सूरत हाल में अफ़गान अवाम को तनहा न छोड़े। अदम इस्तेहकाम दुनिया के लिए एक बार फिर नुकसानदेह होगा। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की मीडिया ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वज़ीर आला जाम कमाल की मुलाकात। बलोचिस्तान पैकेज के तहत जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ से मुतालिक ब्रीफिंग। हुकूमत ने सूबे के लिए तारीखी पैकेज का ऐलान किया है। बलोच नौजवानों को कौमी धारे में शामिल करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेली कम्युनिकेशन ने सोशल मीडिया रूल्स 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पाकिस्तानी सारिफीन को इजहार राय की मुकम्मल आज़ादी होगी। इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, नफरत अंगेज, फहश और पुरतशद्दुद मवाद की लाइव स्ट्रीमिंग पर पाबंदी आयद। सोशल मीडिया इदारे पाकिस्तान के वकार और सलामती के खिलाफ मवाद हटाने के पाबंद होंगे। सोशल मीडिया कंपनीज को पाकिस्तानी कवानीन और सोशल मीडिया सारिफीन की हुकूक की पासदारी करना होगी। यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक, ट्विटर, गूगल प्लस समेत तमाम सोशल इदारे रूल्स के पाबंद होंगे। वफाकी वजीर अमीनुल हक। और ICC T20 वर्ल्ड कप लाहौर में कौमी क्रिकेट टीम का प्रैक्टिस सेशन। स्क्वाड कल UAE रवाना होगा। कौमी टीम 18 अक्टूबर को दुबई में वेस्ट इंडीज के खिलाफ पहला वार्म अप मैच खेलेगी। पाकिस्तान अपना दूसरा वार्म अप मैच 20 अक्टूबर को जनूबी अफ्रीका के खिलाफ खेलेगा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बढ़ेंगी खबरों की तफसील की जानिब। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। मारूफ राइटर प्यारे अफजल से लेकर मेरे पास तुम हो तक इन्होंने हमारे दिल ही जीते हैं। मेरे पास बीवी है। कब ये रियलाइज हुआ कि मेरे अंदर एक राइटर मौजूद है, मेरे अंदर एक शायर मौजूद है? पहला शायद कॉम्प्लीमेंट मुझे मेरे अब्बा ने दिया था। खामोश निगाह। नो यूँ था। अब्बा ये बिलीव करते रहे कि स्टूडेंट बहुत अच्छा है। वो ये मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि मैं राइटर अच्छा हूँ। एक आशिक बोलता है आपके अंदर। मोहब्बत वो विलायत है जो खुशनसीबों पर उतरती है। क्या एक से ज़्यादा दफ़ा भी मोहब्बत होती है? मोहब्बत कभी एक से ज़्यादा दफ़ा नहीं होती। आदमी दूसरा होता है, तीसरा होता है। इतने अच्छे अल्फाज, ये इतना खूबसूरत एक्सप्रेशन। हमेशा लोग मुझे देखते हैं, मेरे देने वाले को नहीं देखते। जो कुन कहता है हो जाता है। 10,000 खलीलुर रहमान कमर जन्म ले लेते हैं। डर नहीं लगता वैसे बैंक की इतनी सिक्योर जॉब छोड़ना? वहीं जाके तो पता चला सिक्योरिटी होती क्या है। मैं तो हमेशा कहता हूँ बेबस हो जाओ तो खुश हो जाओ, आप उसके करीब हो जाते हैं। आपके अंदर ये जो किस्सा गोई का एक फन है। मैं ही जानता हूँ जो मुझ पर गुजर गई, दुनिया तो लुत्फ लेगी मेरे वाकयात में। टेलीविजन पे एक जो हुआ था उसे मैं मुकालमा तो नहीं कहूँगी, वो तो एक पूरी जंग थी। गुस्सा मेरे अंदर सिर्फ डिसऑनेस्ट लोगों के लिए है। तुम पर तो मुझे आज तक गुस्सा ना आया। मैं चाहूँगी कोई शायरी ऐसी हमें सुनाए। मुझसे दामन न छुड़ा, मुझको बचा कर रख ले, मुझसे एक रोज तुझे प्यार भी हो सकता है। वाह वाह वाह।
कैबिनेट आवर में तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले जिक्र करें अब हम पार्लिमानी पार्टी के इजलास की। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि इंतहाई अहम मोड़ पर आलमी बरादरी ने अगर अफगानिस्तान को तनहा छोड़ा और अदम इस्तेहकाम का शिकार किया तो इससे दुनिया का अमन शदीद मुतासिर होगा। वज़ीर-ए-आज़म पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब कर रहे थे। जी हाँ, इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग देते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि हुकूमत और फौज एक पेज पर है और DGISI की तैनाती इत्तेफाक राय से हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बड़े भरपूर तरीके से ये बात कही कि फ़ौज और हुकूमत एक पेज के ऊपर है। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा कि सिविल और मिलिट्री के दरमियान पाकिस्तान में ताल्लुकात की जो नौयत रही है वो मैंने ख़ुद इतना अरसा जो है वो ऑब्ज़र्व की है, पाकिस्तान की तारीख़ को ऑब्ज़र्व किया है। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो ये समझते हैं कि कभी भी पाकिस्तान की तारीख़ में सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं रहे जितने आज, और उसका जो बहुत बड़ा क्रेडिट है वो जाहिर है कि जनरल बाजवा को भी जाता है, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान में जमहूरियत की और सिविल हुकूमत की इदाराती सपोर्ट दी है, और इसीलिए उन्होंने पूरा जो पाकिस्तान है उन फ़ौज की जो इज़्ज़त है, फ़ौज का जो वक़ार है वो पूरे पाकिस्तान को अजीज़ है, और इस यकीनी तौर के ऊपर यही जो जज्बा है वो बरकरार रखेंगे। नाज़रीन, इजलास की मज़ीद तफसील जान लेते हैं। मोहम्मद नवीद अजहर जो हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। जी नवीद, हमें बताइएगा कि वज़ीर आज़म की सदारत में पार्लिमानी पार्टी का आज इजलास हुआ है इस्लामाबाद में। हम ये जानना चाहेंगे कि कौन कौन से अहम उमूर ज़ेर-ओ-ग़ौर आए हैं। जी बिल्कुल, आज का जो इजलास था उसमें सबसे अहम जो बातचीत हुई वो अफ़गानिस्तान के मसले के ऊपर हुई, और वज़ीर आज़म ने तमाम जो पार्लिमान के अरकान हैं उनको इस मामले के ऊपर एतमाद में लिया, और वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ रहा है कि इस वक्त अफ़गानिस्तान को तनहा नहीं छोड़ना चाहिए। उन्होंने कहा कि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर पाकिस्तान इस वक्त अफ़गानिस्तान की इमदाद जारी रखे हुए है, और इस वक्त से तमाम मुमकिन जो इक़दामात हैं वो हुकूमत की जानिब से उसमें किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम दुनिया को भी इस मामले के ऊपर मोटिवेट कर रहे हैं कि वो अफ़गानिस्तान की मदद करें, क्योंकि ये जो हसास वक्त है, इस वक्त में अगर अफ़गानिस्तान को तनहा छोड़ा गया और उसकी मदद ना की गई तो गालिब इम्कान है कि वो अदम इस्तेहकाम का शिकार होगा, और फिर दोबारा से वही सूरत हाल इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी से जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं वो वहाँ अपनी जगह बनाएंगे, जिसके नतीजे में ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के अमन को नुकसान पहुँचेगा बल्कि दुनिया के अमन को भी शदीद नुकसान पहुँचने का अंदेशा है। इसके अलावा पार्लिमानी पार्टी के अंदर आज दीगर मौज़ूआत के ऊपर भी बातचीत हुई, और ख़ास तौर पे जो इस वक्त DGISI की तैनाती के हवाले से है उसके ऊपर भी बातचीत हुई, और उसमें वज़ीर आज़म की तरफ से बड़े वाज़े तौर पे ये बताया गया कि हुकूमत और फ़ौज एक पेज पर है और DGISI की तैनाती से मुतल्लिक मुकम्मल इत्तफ़ाक़ राय पाया जाता है। इसके अलावा आज जो दीगर मुल्क को दरपेश मसाइल हैं, ख़ास तौर पर महंगाई के मामले के ऊपर भी एक सेर हासिल वहाँ गुफ्तगू की गई, जिसमें ये बताया गया कि इस वक्त ये मामला मसला ज़्यादा इसलिए भी है कि आलमी मार्केट जो है उसमें भी चीज़ें महंगी हैं, और पेट्रोल की जो प्राइस है वो ऊपर जाने से भी ये मसला ज़्यादा बड़ा है। और इसमें ब्रीफिंग के अंदर बताया गया कि हुकूमत ने महंगाई के इस मसले से निमटने के लिए एक नई मुआशी पॉलिसी तरतीब दी है, और नवंबर के से इस के हवाले से 3 बड़े प्रोग्राम जो हैं वो शुरू किए गए हैं, जिसमें सेहत कार्ड, किसान कार्ड और एहसास कार्ड जो है वो शामिल हैं। और KP के बाद अब पंजाब को टारगेट किया जा रहा है, और पंजाब के तमाम शहरियों को जो कि गुर्बत की लकीर से नीचे हैं उनको एहसास कार्ड जो हैं वो जारी होंगे। इसके अलावा हर शहरी जो है उसको सेहत कार्ड और किसान कार्ड जो किसान हैं उनको दिए जाएंगे, जिससे बहुत हद तक जो टारगेटेड लोग हैं जिनको महंगाई से ज़्यादा जो मुतासिर हैं उनको कवर किया जा सकेगा। इसके अलावा उसमें ये भी बताया गया कि रबीउल अव्वल को शायान शान तरीके से मनाने के हवाले से भी इक़दामात किए जा रहे हैं, और रहमतुल्लाह आलमीन अथॉरिटी के क़याम से मुतल्लिक भी इजलास को आगाह किया गया, और ये भी बताया गया कि रबीउल अव्वल के हवाले से बड़ी तकरीबात होंगी, और उसमें ख़ास तौर पर ऐवान सदर के अंदर एक बड़ी तकरीब होगी। इसके साथ कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में एक तकरीब होगी जिसमें सदर मुमलकत और वज़ीर आज़म जो हैं वो ख़ुसूसी तौर पर शरीक होंगे। जी बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद नवीद अजहर, नुमाइंदा पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, हमें
آج پارلیمانی پارٹی کے ہونے والے اجلاس کے حوالے سے آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں اجلاس ہوا جس حوالے سے آپ ہمیں مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ جام کمال نے ملاقات کی ہے. ملاقات میں بلوچستان پیکج کے تحت جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت سے متعلق بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ حکومت نے صوبے کے لیے تاریخی پیکج کا اعلان کیا ہے. بلوچ نوجوانوں کو قومی دھارے میں شامل کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. ناظرین، وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ حکومت درختوں کے تحفظ کو اولین ترجیح دیتی ہے. اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ ضرورت کے مطابق بعض مقامات پر درختوں کی محفوظ منتقلی کے ساتھ ہر درخت کو محفوظ بنایا جا رہا ہے. اور اب کچھ بات کریں گے قومی اسمبلی کے جاری اجلاس کی. قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد کیسر کی صدارت میں جاری ہے. اجلاس میں محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مشترکہ قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی. قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد کیسر کی صدارت میں جاری ہے. اس اجلاس میں ایجنڈے کے انعقاد پر بھی گفتگو ہو رہی ہے. ارکان پارلیمنٹ اجلاس میں شریک ہیں. اسپیکر اسد کیسر کی زیر صدارت اجلاس جاری ہے اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس میں. اس اجلاس میں محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے متفقہ قرارداد منظور کی گئی ہے. جی ہاں، قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد کیسر کی زیر صدارت اس وقت جاری ہے. اس اجلاس میں محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مشترکہ قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی ہے. قومی اسمبلی کا اجلاس اسلام آباد میں ہو رہا ہے. اسپیکر اسد کیسر اس اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. پارلیمنٹیرینز اس اجلاس میں شریک ہیں. قومی اسمبلی میں ہونے والے اس اجلاس کے حوالے سے آپ کو بتا چلیں کہ اجلاس میں محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کرنے کی مشترکہ قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے. محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان جو کہ گزشتہ دنوں انتقال کر گئے تھے، ان کے انتقال سے پیدا ہونے والے خلا کے حوالے سے اس سے قبل پاکستان کے تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے افسوس کا اظہار بھی کیا. آج پاکستان کے ایوان میں، پاکستان کی قومی اسمبلی میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پارلیمان میں آج ایک قرارداد پیش کی گئی. یہ مشترکہ قرارداد تھی جس میں تمام پارلیمنٹیرینز کی جانب سے اس قرارداد کو متفقہ طور پر منظور کیا گیا ہے. ڈاکٹر عبدالقدیر خان کسی تعارف کے محتاج نہیں. ان کی پاکستان کے لیے جو خدمات ہیں ان کو تمام پاکستانی ہی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے جو خدمات سر انجام دی ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے، ان کا ذکر بھی اس متفقہ قرارداد میں موجود ہے. اجلاس کی مزید کارروائی کے حوالے سے جانیں گے اور کون سی اہم پیش رفت ہو رہی ہیں اجلاس میں، کن موضوعات پر گفتگو ہو رہی ہے. رانا شہزاد السلام نمائندہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز ہمارے ساتھ موجود ہیں. رانا شہزاد السلام، بتائیے گا اجلاس جاری ہے، اس اجلاس میں اور کون کون سے اہم ایشوز پر بات ہو رہی ہے؟ جی رضوان، اجلاس ابھی آپ کی کال آنے سے پہلے ہی یہ ختم ہوا ہے، تو میں آپ کو یہ اپڈیٹ دیتا چلوں. تو آج کے جو اجلاس میں جو معمول کا ایجنڈا تھا اس کو مؤخر کیا گیا ہے، کیونکہ آج کا تمام اجلاس ایک تعزیتی ریفرنس میں جو ہے وہ بدل دیا گیا تھا. اجلاس میں جو پاکستان کی 3 اہم شخصیات اس ہفتے میں اللہ کو پیاری ہوئی ہیں، جس میں محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور ان کے علاوہ جو ہمارے معروف لیجنڈ کامیڈین اداکار ہیں عمر شریف مرحوم، اور 4 بار مسلسل رکن قومی اسمبلی منتخب ہونے والے موجودہ اسمبلی کے بھی ممبر ہیں پرویز ملک صاحب. ان کے انتقال پر آج ایک تعزیتی ریفرنس ہوا پورے ایوان کے اندر. تمام ارکان نے، اپوزیشن اور حکومتی ارکان نے اس موقع پر اظہار خیال بھی کیا، اور پارلیمانی امور کے وزیر مملکت علی محمد خان نے ایوان میں اپوزیشن اور حکومت کی جانب سے ایک مشترکہ قرارداد پیش کی، خاص طور پر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی قومی اور ملی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے، جو ایوان میں متفقہ طور پر منظور کر لی گئی. قرارداد میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ قومی اسمبلی جو منتخب ایوان ہے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کا، یہ ایوان محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ان کی ملی اور قومی خدمات پر شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کرتا ہے. یہ ایوان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے اہل خانہ اور پوری قوم سے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات پر گہرے دکھ اور صدمے کا اظہار کرتا ہے. قرارداد میں یہ بھی کہا گیا ہے
کہ یہ ایوان پاکستان کا دفاع نہ کر. بالکل صحیح رانا شہزاد السلام، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا کہ کل تک یہ اجلاس، آج اس کی کارروائی مکمل ہوگی. کل تک کے لیے ملتوی کیا گیا ہے اجلاس کو، غالباً آپ اس حوالے سے ہمیں آگاہ کرے تھے. آج معمول کے ایجنڈے کو مؤخر کرنے کے بعد 3 ایسی شخصیات جن کا اس ہفتے میں گزشتہ دنوں انتقال ہوا ہے ان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا اور ان کی خدمات کے اعتراف میں ایوان میں قرارداد پیش کی گئی. ڈاکٹر عبدالقدیر خان، اس کے علاوہ پاکستانی قومی لیجنڈ عمر شریف اور ایم این اے ممبر قومی اسمبلی پرویز ملک، ان کے انتقال پر متفقہ قرارداد بھی منظور کی گئی اور ان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا اور ان کی مغفرت کے لیے دعا بھی کی گئی. جی یہاں وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. میں جو آج بات کرنا چاہتا ہوں وہ اپنی قوم کے نوجوانوں سے کرنا چاہتا ہوں. 625 میں 313 لوگ ہوتے ہیں جنگ بدر میں، اور 636 میں اور 27 میں 2 سپر پاور 11 اور 12 سال میں گھٹنے ٹیک دیتے ہیں ان کے سامنے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخصیت تھے جو یہ انقلاب لے کے آئے. 2 اصول تھے، ایک تو ان کی پرسنالٹی تھی اور دوسرا مدینہ کی ریاست تھی جو ان کی سنت تھی. تو تب مجھے سمجھ آئے کہ کیوں اللہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو. وہی 2 راستے ہیں، ایک تباہی کا راستہ، ایک عصمت کا راستہ ہے. سب انسانوں کے لیے رحمت لے کے آئے تھے. رحمت المسلمین نہیں تھے وہ، ہیومن اور مٹیریل کا، انسانیت کا ایک طرف ہے اور ایک طرف جو پیسے کی پوجا کرنے والے لوگ ہیں. دو طرز زندگی، یعنی جو 2 چیزیں تھیں، انسانیت کا نظام اور انصاف کا نظام، یہ 2 بنیادیں رکھی انہوں نے مدینہ کی ریاست میں. جب سے آپ پیدا ہوئے جب تک قبر میں نہیں جاتے، تعلیم حاصل کرو، تعلیم کے پیچھے جاؤ. کہ ہماری ساری قوم عشق کرتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہم عشق کرتے ہیں ان سے، لیکن ان کی زندگی کی جو حکم ہے قرآن میں کہ ان کی سنت اپنی زندگی کے اوپر لاگو کرو، وہ تو کریں. اللہ ہمیں اس لیے حکم کر رہا ہے کہ اگر آپ مدینہ کی ریاست کے اصولوں پہ اپنے ملک کو کھڑا کرو گے تو آپ کا ملک اٹھ جائے گا. ناظرین، بات کریں گے قومی اسمبلی کے اجلاس کی ہی، جس کے حوالے سے آگاہ کرے تھے. بریک سے پہلے ہم آپ کو رانا شہزاد السلام ہمارے ساتھ موجود تھے. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ہونے والے پارلیمانی پارٹی اجلاس کے بعد پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اجلاس میں افغانستان کی صورتحال اور ہمسایہ ہونے کے ناطے انسانی ہمدردی کے تحت اٹھائے گئے اقدامات بین الاقوامی روابط کے حوالے سے پارلیمانی پارٹی کو اعتماد میں لیا گیا ہے. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن قائم ہو اور وہاں کی معاشی صورتحال نہ بگڑے. وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کی مخدوش صورتحال سے مخالف قوتوں کو فائدہ اٹھانے کا موقع نہ ملے. ناظرین، سوشل میڈیا ترمیم شدہ رولز 2021 جاری کر دیے گئے ہیں. انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن کی وزارت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. اگر آپ سوشل میڈیا یوزر ہیں تو اب ان تمام رولز کے حوالے سے آپ کے لیے جاننا ضروری ہے. کون کون سے اہم رولز شامل کیے گئے ہیں؟ سب سے بہترین بات یہ ہے کہ تمام سوشل میڈیا کمپنیز کو پاکستانی قوانین کے مطابق کام کرنا ہوگا. نوٹیفیکیشن کے مطابق انتہا پسندی، دہشت گردی، نفرت انگیز، فحش اور پرتشدد مواد کی لائیو سٹریمنگ پر پابندی عائد ہو گئی ہے. سوشل میڈیا ادارے پاکستان کے وقار اور سلامتی کے خلاف مواد ہٹانے کے پابند ہوں گے. اس حوالے سے وفاقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی سید امین الحق نے کہا ہے کہ پاکستانی صارفین اور سوشل میڈیا اداروں کے مابین رابطوں کے لیے رولز اہم کردار ادا کریں گے. ترمیم شدہ رولز کے تحت پاکستانی صارفین کو آئین کی شق 19 کے تحت اظہار رائے کی مکمل آزادی ہوگی. اس نوٹیفیکیشن کے مطابق سوشل میڈیا کمپنیز کو پاکستانی قوانین اور سوشل میڈیا صارفین کے حقوق کی پاسداری کرنا ہوگی. دوسروں کی نجی زندگی، ثقافتی اور اخلاقی رجحانات سمیت بچوں کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما اور اخلاقیات تباہ کرنے سے متعلق مواد پر پابندی ہوگی. سوشل میڈیا اپلیکیشنز یوٹیوب، فیس بک، ٹک ٹاک، ٹویٹر، گوگل پلس سمیت تمام سوشل میڈیا ادارے رولز کے پابند ہوں گے.
کچھ بات کریں گے پاکستان کی اکانومی کی۔ وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا ہے کہ 2018 میں ڈوبتی ہوئی معیشت ورثے میں ملی، IMF سے رجوع اور کرنسی کی قدر میں گراوٹ سمیت مشکل اور غیر مقبول فیصلوں سے معیشت کی سمت کو درست کیا۔ واشنگٹن میں امریکی ادارہ برائے امن میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ کرونا وبا سے دنیا بھر میں معیشتیں متاثر ہوئیں، تاہم بروقت فیصلوں اور مؤثر پالیسیز سے معاشی استحکام کو حصول ممکن بنایا۔ Imran Khan took over an economy which was struggling in 2018 with a current account deficit of $20 billion, large fiscal deficit, and clearly not sustainable. So he had to go into a very tough IMF program, and he was doing fine. He took very difficult political decisions on currency devaluation, increase in discount rate, all politically unpopular actions. As we were coming out, or rather consolidating and thinking that a year after we will start growing, happened COVID. And COVID was handled rather well by Imran Khan and his team. While being in COVID, kept investing in few productive sectors like agriculture, industry, and housing. So last year, this fiscal year which ended in June, Pakistan rebounded from a negative 0.5% growth rate year before to around 4% growth rate. We believe it's 4.5%. It's a 5% turnaround. So we have taken some steps, to revitalize agriculture, industry, exports, housing. The good thing is that we probably are growing faster than 5%. وزیر خزانہ شوکت ترین نے کہا کہ حکومت معیشت میں وسیع بنیادوں پر اصلاحات کر رہی ہے، شفافیت کو فروغ دینے کے ساتھ میرٹ کی بالادستی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عام آدمی کی فلاح اولین ترجیح ہے، اس کے علاوہ مستحق طبقے کو معاشی ترقی کے ثمرات پہنچانے پر توجہ دی جا رہی ہے۔ چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی سے جنوبی کوریا کے سفیر نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور سمیت دو طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین سینٹ نے کہا کہ پاکستان جنوبی کوریا کے ساتھ اپنے کثیر الجہتی تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ انہوں نے پچھلے 2 سالوں میں کورین کمپنیز کی جانب سے پاکستان میں مارکیٹ شیئر میں بتدریج اضافے کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ تجارت کے فروغ کے لیے فری ٹریڈ ایگریمنٹ دونوں ممالک کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ کوریا کو سی پیک منصوبوں اور علاقائی روابط بڑھانے کے لیے خصوصی اقتصادی زونز میں بھی سرمایہ کاری سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عشر رحمت للعالمین کے سلسلے میں ملک بھر میں تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں۔ پاکستان ٹیلی ویژن اور پاکستان ریڈیو کے اشتراک سے اسلام آباد میں نعتیہ مقابلے کا انعقاد ہوا۔ تفصیل بتا رہے ہیں حسن طارق بٹ۔ ریڈیو پاکستان کے بخاری آڈیٹوریم میں منعقدہ نعت خوانی کے مقابلے میں ملک بھر سے صوبائی سطح پر جیتنے والے نعت خوانوں نے حصہ لیا۔ وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے خطاب میں کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ریاست مدینہ کے بنیادی اصولوں کو مشعل راہ بنایا۔ اس قسم کے پروگرامز ہمیشہ پہلے بھی ہوتے ہیں اور سرکاری سطح کے بھی اوپر بھی ہوتے ہیں، لیکن جو جذبہ ہمیں قومی لیڈرشپ کی طرف سے جب نظر آتا ہے اس سطح کے اوپر، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر پھر ہر شخص جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ شامل ہو جاتا ہے۔ وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے تقریب کے انعقاد پر پی ٹی وی اور ریڈیو کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کو عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہرہ مند کر کے معاشرتی مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ پرائم منسٹر صاحب چاہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی جو یہ خوشبو ہے نوجوان نسل کو پہنچے، اور جو ہمیں افراتفری کلچر کے نام پر جو تعفن پھیلا ہوا ہے، پرائم منسٹر صاحب کا خیال ہے کہ اس کا ایک ہی علاج ہے، اور وہ ہے رحمت للعالمین کی ذات اور شخصیت، ان کے ساتھ وابستگی، ان کے ساتھ تعلق
सेक्रेटरी इतलात शाहिरा शाहिद ने अशरा रहमतुल्लिल आलमीन को शायान शान तरीके से मनाने के लिए नातिया मुकाबलों के इनेकाद को खुशाइंद करार दिया। तकरीब के अख्ताम पर मर्द और खवातीन की मुख्तलिफ कैटेगरीज में पहले नंबर पर आने वाले नातख्वां को 50,000 रुपए इनाम दिया गया, दूसरे नंबर पर आने वाले नातख्वां को 40,000 रुपए, जबकि तीसरी पोजीशन जीतने वाले नातख्वां को 30,000 रुपए इनाम दिया गया। हसन तारिक भट्ट, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अशरा रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से तकरीबात का सिलसिला जारी है। हसन तारिक भट्ट की आपने रिपोर्ट मुलाहिजा की। मज़ीद खबरें भी शामिल करेंगे कैबिनेट आवर में एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरा रहमतुल्लिल आलमीन की तकरीबात जारी हैं। पाकिस्तान भर में इस हवाले से तमाम आशिकान रसूल इस मौके के इंतज़ार में हैं, इस मौके पर अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। यूँ तो हमारे ईमान का बुनियादी जुज़्व है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब तक मोहब्बत नहीं करेंगे हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। तो ईमान की तकमील के लिए उनसे मोहब्बत ज़रूरी है और अब इस मोहब्बत का इजहार करने के लिए ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंगल को 19 अक्टूबर को ये दिन आएगा और इस हवाले से पूरे पाकिस्तान में तकरीबात का सिलसिला जारी है। ना सिर्फ निजी सतह पे बल्कि नाज़िया हम देख रहे हैं हुकूमती सरपरस्ती में भी, जैसे कि आज भी एक नातिया मुकाबला हुआ और इस नातिया मुकाबले में रेडियो पाकिस्तान टेलीविज़न के इश्तराक से इसका इनेकाद किया गया और ख़ास तौर पर बच्चों और नौजवानों के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान काफ़ी फोकस्ड हैं कि बच्चों और नौजवानों की शिरकत इन तकरीबात में लाजमी हो ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की जो खुशबू है, जैसे अभी हमारे वज़ीर मज़हबी उमूर भी फरमा रहे थे कि जो मोहब्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है उसकी खुशबू तमाम लोगों तक पहुँचनी चाहिए। बिल्कुल सही कहा आपने रिजवान, ऐसा ही है। अशरा रहमतुल्लिल आलमीन भरपूर तरीके से जारी है, शायन आशान तरीके से मनाया जा रहा है, निजी सतह पे भी जिस तरह के आपने कहा, सरकारी सतह पे भी, और बहुत ही खूबसूरत महफिल सजाई जा रही हैं, नातिया मुकाबले हो रहे हैं। इसके अलावा कुरान खानी का जगह जगह एहतमाम किया जा रहा है और यही भी वक्त है जब हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत का, मोहब्बत का, उनसियत का इजहार करते हैं और इस इजहार को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम स्कूल कॉलेजेस में भी इसका इनेकाद करें और हो भी रहा है और अपनी नौजवान नस्ल को भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत मुबारक के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बता सकें। और अशरा रहमतुल्लिल आलमीन की सेलिब्रेशंस के हवाले से आपको बता चलें कि बाकायदा तौर पर हुकूमत पाकिस्तान ने रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी के
क़याम की भी मंजूरी दी है। एक अथॉरिटी बनाई जाएगी जो कि इस्लाम का सही तशख़्ख़ुस पूरी दुनिया तक उजागर करेगी। दुनिया भर से दानिश्वर इस अथॉरिटी का हिस्सा होंगे, असातिज़ा होंगे और ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो वाबस्ता हैं शोबा तालीम से, चाहे वो मदरसे हों, मसाजिद हों, स्कूल्स हों, कॉलेजेस हों या यूनिवर्सिटीज़ हों। हम देखते हैं कि हुकूमत ने रैपिडली बहुत सारे स्टेप्स ऐसे उठाए हैं जिससे नज़र आता है कि काफ़ी ज़रा कोशिश की जा रही है कि हम अपने इस असास को, हम अपनी इस मोहब्बत का इजहार कर सकें। नाजरा को तालीम का हिस्सा बनाया गया है प्राइमरी सतह पर, और इसके साथ साथ आप देख रहे हैं कि इस्लामियात में जो तब्दीलियाँ इस्लामियात में की हमें निसाब में नज़र आ रही हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को उजागर किया जाए, उनकी सीरत के वो पहलू जो जिनकी कमी हमें आज महसूस हो रही है कि हम उनको अपनी ज़िंदगी का रोज़मर्रा का हिस्सा बनाएंगे तो हम किस तरह से फलाह नहीं पाएंगे। आज हमारे जितने भी मसाइल हैं उनका हल हमें बारहा बताया जाता है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका, उनकी अहादीस मुबारका में से हमें मिलता है, और अगर हम उन पर अमल करें तो हमारे लिए आसानियाँ ही आसानियाँ हैं। जी बिल्कुल। और रिजवान, इसी सिलसिले में इसी खूबसूरत टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ मजहबी स्कॉलर अता तुराब मौजूद हैं। हम चाहेंगे कि उनसे इस हवाले से बात करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। बहुत खूबसूरत अशरा शुरू हो चुका है, सरकारी सतह पर इसका ऐलान किया गया। हम देख रहे हैं जगह जगह हमें फेस्टिविटी नज़र आ रही है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? एक अजीम शान पैगंबर हैं, पैगंबर अमन व इंसानियत। इनकी आमद पर हम जितनी खुशियाँ मनाएं वो कम है। मैं आप सबको, पाकिस्तानी कौम को, उम्मत मुस्लिमा को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और नबी रहमत और नबी अमन हैं। हमें इनकी सीरत से जब इसकी तरफ मुतवज्जे हों तो कुरान करीम हमारी पहली किताब है, बुलंद तरीन किताब है कि जहाँ से हिदायत मिलती है। तो उसमें है कि सूरह फातिहा पहली आया शुरू होती है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमद उस रब के लिए जो आलमीन का परवरदिगार है, अर्रहमान अर्रहीम। और जब पैगंबर गिरामी का तारुफ हम कुरान करीम से लेते हैं तो हमें मिलता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। और जब उनकी सीरत हम देखते हैं, कुरान करीम से भी देखें तो अहकाम हमें यही मिलते हैं, ला इकराह फिद्दीन, दीन में कहीं कोई जबर नहीं है। और जब आका करीम की सीरत को सामने रखें तो बेतहाशा वाक़यात हैं जहाँ आका करीम अफ़्व से, दरगुजर से और मुआफ़ करने से यही दर्स देते हैं और समझाते हुए नज़र आते हैं। जिसकी एक मिसाल मैं सिर्फ पेश करूँगा आपकी खिदमत में कि हज़रत हमज़ा जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब चचा हैं, जंग ओहद में, ग़ज़वा ओहद में उन्हें हबशी नाम के ग़ुलाम ने नेज़ा मारा था। और फ़तह मक्का के मौका पर ये हबशी जो एक ग़ुलाम है हज़रत बिलाल को अपना शफ़ी बनाते हैं और उनके साथ जब सरकार की खिदमत में आते हैं तो सरकार को हज़रत हमज़ा का दुख भी बहुत शदीद है। और उनकी जो रहमत वाली शख्सियत है उसका उनसुर देखिए कि वो मुआफ़ फरमा देते हैं हबशी को। अब हबशी ग़ुलाम हज़रत हबशी हो गए, सहाबी हो गए। आका करीम ये ज़रूर फरमाते हैं कि मेरे सामने मत आइएगा, कि जब आप मेरे सामने आएंगे तो मुझे अपने महबूब चचा याद आएंगे। लेकिन आका करीम उन्हें मुआफ़ कर देते हैं और कुछ भी नहीं कहते। अता तुराब साहब, हम देखते हैं कि हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं उनका जिक्र कर दिया जाता है, इजहार कर दिया जाता है, साथ हमारे पास सोल्यूशन भी मौजूद है। क्या वजह है कि हम इसको अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उस तरह से शामिल नहीं कर पा रहे? सिर्फ मदरसों मसाजिद तक के जो हमारे मेंबर की ज़िम्मेदारी रह गई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के हवाले से, जो उनकी सीरत के हवाले से अगर कुछ पहलुओं को उजागर करना है तो हमारे तदरीसी निज़ाम का हिस्सा होने के बावजूद भी तरबियत में उस तरह से शामिल नहीं है। बस जैसे किसी भी मुआशरे को जब हम देखते हैं और तूले तारीख में देखते हैं, 5 उंगलियां बराबर नहीं होती हैं, एक हाथ की 5 उंगलियां। ऐसे ही बाज़ हमारे जो मनासिब कहें या जो शोबे हैं वो तकद्दुस के साथ वाबस्ता है। जैसे डॉक्टर्स मसीहा होते हैं, जैसे असातिज़ा मुअल्लिम होते हैं, ऐसे ही हमारे उलमा भी हैं। इनमें अपनी जिम्मेदारी पूरी करने वाले लोग यकीनन हैं जो सही तरीके से अपनी जिम्मेदारी पेश करते हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में सीरत का, इस्लाम का सही मफहूम लेकर फिर उसे खुलूस दिल से बयान करते हैं। यकीनन ऐसे हैं, बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो शायद नहीं जिम्मेदारी अदा कर पाते, शायद ये वजह है। और बाकी जहाँ तक कम से कम सरकारी चैनल की जो बात है, ये तो अपनी जिम्मेदारी पूरी करता नज़र आता है। तो सोशल मीडिया तक और जो मीडिया है इसको भी
साथ निभाना चाहिए उलमाए हक्का का, और आका करीम की जो सीरत है जो अमन, शफकत, रहमत और तफक्कुर इस्तिदलाल वाली है। कुरान करीम से जो ही हम रजू करते हैं, कुरान करीम तफक्कुर और ताक़ुल की तरफ दावत देता है और ला इकराह फिद्दीन जैसा एक सुनहरा उसूल देता है, और एक इंसान का कत्ल इंसानियत के कत्ल से ताबीर करता नजर आता है। ये हमें बयान करने की ज़रूरत है, और हर जगह से, सिर्फ मेंबर ही नहीं, वो स्कूल कॉलेजेस के प्लेटफॉर्म हो या हमारा मीडिया है, और मीडिया सरकारी हो या प्राइवेट हो, निजी हो या सोशल मीडिया हो, और उसके अलावा भी अपनी निजी महाफिल में हमें अपनी महफिलों को जीनत देना चाहिए ज़िक्र मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल के ज़िक्र से, और रहमत के, अमन के और सहाबा किराम के ज़िक्र से कि जिन्होंने अपनी खिदमत के ज़रिए से इस्तिदलाली और अमन मोहब्बत का पैगाम दुनिया के लिए छोड़ा है। इसे बयान करना चाहिए। जी, बहुत खूबसूरत बात कही आपने अता तुराब साहब। मुझे ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब इफ्तिताह किया इस अशरा बाबरकत का, तो उन्होंने अपनी तकरीर में बड़ी खूबसूरत बात कही थी। उन्होंने कहा था कि हम अपने कल्चर को क्यों नहीं बच्चों को मुतारिफ़ करवाते, और ऐसा क्यों नहीं है कि हम अपने बच्चों को बताएं कि जिस शख्सियत से, जिस पाक आला हस्ती की हम बात करते हैं, जिससे मोहब्बत का इजहार करते हैं, उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू क्या हैं, क्यों नहीं हम अपने बच्चों से इस हवाले से बात करते। तो आप क्या समझते हैं कि हमारी नौजवान नस्ल जो कि मुख्तलिफ मसाइल का शिकार भी है, ये कितना ज़रूरी है इस वक्त के अंदर कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही मोहब्बत का इजहार करते हुए अपने बच्चों को उनकी शख्सियत के हवाले से बताएं कि उनकी शख्सियत के कौन कौन से पहलू हैं, उनको क्यों इतना आला मुकाम हासिल है, अस्वे हसना पर क्यों कहा गया है कि वही हमारे लिए एक बेहतरीन शख्सियत है जिनके कदमों बारिक पर हम चलकर अपनी आखिरत को संवार सकते हैं। आप क्या समझते हैं किस तरह से नौजवान नस्ल को इस तरफ राग़िब किया जा सकता है और किस अंदाज में? पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुलूक़ अज़ीम पर फायज हैं। यानी मैं अपने ज़ाती मुताले में, और मैं ये चैलेंज कर सकता हूँ कि कोई भी शख्स किसी शख्सियत का जब मुताला करता है तो जो औसाफ से हमीदा एक शख्सियत के कामिल, अकमल, बेहतरीन, खूबसूरत होने के हो सकते हैं, वो आका करीम में मौजूद हैं। बेशक इन्हें बयान होना चाहिए, और इनको बयान उसी वक्त हम कर सकते हैं जब आका करीम से हमें मोहब्बत भी हो, और मोहब्बत का ताल्लुक भी जुड़ा हुआ है कि जब हमें पता चले कि आका करीम कितनी प्यारी शख्सियत के मालिक हैं। आज इस इश्क के मुस्तफ़वी की ज़रूरत और फिर उनकी शख्सियत से आगाही की ज़रूरत इसलिए हर दौर में रही है, लेकिन आज और ज़्यादा बढ़ जाती है कि एक सकाफ़ती यलगार हर तरफ से अब आएगी है, और ये एक फितरी है। क्यों? सोशल मीडिया और इंटरनेट के ज़रिए से लोग जैसे जुड़ते चले जा रहे हैं, और एक ग्लोबल विलेज की हम सूरत हाल में है, तो मुख्तलिफ सकाफ़तों की यलगार एक बदीही अम्र है। यहाँ मैं इंतहाई एतमाद के साथ आप लोगों को भी ये कह रहा हूँ, और पूरी कौम से मैं ये बात करना चाहता हूँ, उम्मत मुस्लिमा से, कि हमारे पास एक इंतहाई खूबसूरत इल्मी इस्तिदलाली सकाफ़त मौजूद है, सकाफ़त नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में। उठने बैठने से लेकर, खाने पीने से लेकर, दिल और दिमाग की कैफियतों की सतह पर ये कुरान की रोशनी में हम देखते हैं तफक्कुर, इस्तिदलाल, तअक्कुल के साथ है, एहसान के साथ है, मोहब्बत के साथ है, शफ़क़त के साथ है। कोई ताल्लुक नहीं है हमारा किसी किस्म के जबर से, किसी किस्म की ज़बरदस्ती से, किसी किस्म की शिद्दत से, किसी किस्म की इंतहा पसंदी से। मैं मुख्तसरन सिर्फ इशारा करूँगा कि जितनी जंगें आका करीम के हमें दौर में मिलती हैं, वो सारी की सारी मुदाफ़ियाना जंगें, उन्हें हम देख सकते हैं, और वाकई ऐसे थीं। हमला आवर होकर या तोसी पसंदाना अज़ाइम वाली कोई हमें सोच आका करीम के हाथ से नहीं मिलती, ना ही अपने किसी नज़रिए को ठोंसने वाली। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। बहुत बहुत शुक्रिया अता तुराब साहब, मजहबी स्कॉलर हमारे साथ बात कर रहे थे। अशरा रहमतुल्लाह आलमीन की सेलिब्रेशन जारी हैं, और पूरे पाकिस्तान में इस हवाले से तकरीबात मुनाकिद की जा रही हैं। और नाज़िया, बड़ी सिंपल सी बात है कि वो आकाए दो जहां जिन्हें अल्लाह ताला ने ये ख़ुद कहा कि आप रहमतुल्लिल आलमीन हैं, आप किसी एक जहान के लिए, सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, सिर्फ एक ज़मीन के लिए नहीं, बल्कि तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। तो उनकी रहमत से इस्तिफ़ादा करना है, और अगर हम उनके ऊपर जान निछावर कर सकते हैं तो क्यों ना हम अपनी ज़िंदगी उनकी मानकर भी गुजारें, और जैसे उन्होंने, बिल्कुल ऐसे ही है। आगे बढ़ेंगे, कुछ मज़ीद खबरें शामिल करेंगे कैबिनेट आवर में। जी नाज़रीन, आपको मज़ीद खबरें देंगे और बताएं कि मुआविन ख़ुसूसी बराए माहौलियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम कहते हैं कि ख़ित्ते में होने वाली मौसमी तग़य्युरात ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली के सबब सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहा है। इस्लामाबाद में GCIS के ज़रिए तमाम मुनक़िदा सेमिनार में अपने वीडियो पैगाम में मुआविन ख़ुसूसी ने कहा कि पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली से मुतासरा दुनिया के पहले 10 ममालिक में शामिल है। उन्होंने कहा कि मानसून सिस्टम के मुतासर होने से काश्तकार सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं।
شدید موسمی حالات سے نمٹنے کے لیے سائنسی لحاظوں سے فصلوں اور بیجوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، حکومت کے بہترین اقدامات کی بدولت ملک میں کرونا کیسز میں مسلسل کمی واقع ہو رہی ہے۔ ایس او پیز پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ راولپنڈی میں ویکسین نہ لگوانے والوں کے خلاف بھی کارروائی جاری ہے۔ مزید تفصیل کیا ہے ہمیں بتائیں گی ہما اقبال۔ ملک بھر میں کرونا کیسز میں بتدریج کمی آ رہی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں ملک بھر میں کرونا کے 1016 مثبت کیسز سامنے آئے۔ 47,934 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں کرونا مثبت آنے کی شرح 2.1 ریکارڈ کی گئی۔ گزشتہ روز کرونا وائرس سے مزید 28 افراد چل بسے، جس سے اب تک ملک بھر میں کرونا وائرس سے ہونے والی اموات کی مجموعی تعداد 28,201 تک پہنچ چکی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن کی ٹیم نے سیکٹری ریجنل ٹرانسپورٹ راولپنڈی کے ہمراہ ڈرائیوروں، مسافروں اور ٹرانسپورٹرز میں ماسک تقسیم کیے۔ ٹیموں نے بغیر ویکسین شدہ افراد کو سفر کرنے کی اجازت دینے پر متعدد ٹرانسپورٹرز کی گاڑیاں قبضے میں لے لی اور ان کے مالکان کے خلاف FIR درج کر لی۔ اس موقع پر مسافروں اور ڈرائیوروں کے سرٹیفکیٹس بھی چیک کیے گئے۔ غیر ویکسین شدہ افراد کو ویکسین بھی لگائی گئی۔ NCOC کی ٹیم نے اسسٹنٹ کمشنر راولپنڈی کے ہمراہ صدر بازار میں موبائل فرنچائز، ہوٹلوں اور ریسٹورنٹس کا بھی دورہ کیا اور غیر ویکسین شدہ افراد کو سہولیات فراہم کرنے پر جرمانے عائد کیے۔ NCOC ٹیم نے جناح پارک کا بھی دورہ کیا اور کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر متعدد ہوٹل مالکان کو جرمانے جبکہ کئی ہوٹل سیل کیے۔ ہما اقبال، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ایرانی مسلح افواج کے چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل محمد باقری نے نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے پیشہ ورانہ امور اور دو طرفہ بحری تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نیول چیف اور معزز مہمان نے خطے میں میری ٹائم سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت کی۔ اس سے قبل نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد آمد پر معزز مہمان کو روایتی انداز میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا اور ان کا پرنسپل اسٹاف آفیسر سے تعارف کروایا گیا۔ ایرانی مسلح افواج کے چیف آف جنرل اسٹاف کے اس دورے سے دونوں ملکوں کے مابین تعلقات کو مزید فروغ ملے گا۔ ناظرین، مشیر پارلیمانی امور ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا ہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل شکست بنانے میں اہم کردار ادا کیا اور مشکل حالات میں پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے کا بیڑا اٹھایا۔ اسلام آباد میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی یاد میں تعزیتی ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ آج ملک کا دفاع مضبوط ہے، ہم دشمن کی جارحیت کا بھرپور جواب دے سکتے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کے بہت بڑے محسن تھے۔ بھارت میں سخت گیر ہندوؤں کی جانب سے مسلمانوں کو ہراساں کرنے کے واقعات میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ جرمن خبر رساں ادارے DW نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ اقلیتی برادری میں خوف کا ماحول ہے۔ بھارت کے متعدد علاقوں میں سخت گیر ہندو ہجوم کی جانب سے مسلمانوں پر بلا اشتعال حملے ایک معمول بن چکا ہے۔ حکومت کی جانب سے ایسے واقعات کی مذمت تک نہیں کی جاتی اور نہ ہی اس پر افسوس کا اظہار کیا جاتا ہے۔ اس طرح مسلمانوں کے لیے بھارت کی زمین تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ BJP اپنے سیاسی مفاد کے لیے اس طرح کے تشدد کو فروغ دے رہی ہے۔ ناظرین، مزار شریف سمیت افغانستان کے متعدد علاقوں میں لڑکیوں کے اسکول کھل گئے ہیں۔ اسکول کھلتے ہی طالبات کی ایک بڑی تعداد نے اسکولوں کا رخ کر لیا ہے۔ تعلیمی سلسلہ بحال ہونے پر والدین اور اساتذہ نے خوشی کا اظہار کیا ہے۔ افغان وزارت تعلیم کے مطابق مقامی انتظامیہ اور عبوری حکومت طالبات کا تعلیمی سال بحال کرنے میں مکمل معاونت فراہم کر رہی ہے۔ افغان وزارت کا مزید کہنا ہے کہ پورے افغانستان میں طالبات کا تعلیمی سلسلہ بحال کرنے کے لیے ہنگامی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین، دبئی ایکسپو کے پہلے ہفتے میں پاکستان پیویلین میں خاصی گہما گہمی رہی اور 55,000 سے زیادہ لوگوں نے پیویلین میں رکھی پاکستانی مصنوعات کو سراہا۔ اس حوالے سے مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ لوگوں کا رد عمل زبردست رہا اور توقعات سے بڑھ کر وزٹرز کا پیویلین میں آنا حوصلہ افزا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بہترین ملک ہے جسے ماضی میں نظر انداز کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی ثقافت کو دیکھنے کے لیے آنے والے تمام وزٹرز کے شکر گزار ہیں۔ مشیر تجارت نے کہا کہ پاکستان میں سیاحت اور سرمایہ کاری کے بہترین مواقع ہیں۔ پاکستانی فنکاروں میں بے پناہ تخلیقی صلاحیتیں ہیں جو ملک کا حقیقی چہرہ دنیا کو دکھاتے ہیں۔
वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि पंजाब बैरूनी सरमायाकारों के लिए बेहतरीन और अव्वलीन इंतखाब बन चुका है। मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों को तमाम सहूलतें फराहम कर रहे हैं। लाहौर में सरमायाकारी सहूलत सेंटर के इफ्तिताह के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि 2018 से अब तक चीन के सरमायाकार $1.5 अरब की सरमायाकारी कर चुके हैं, जबकि चीन का सबसे बड़ा गारमेंट्स ग्रुप पंजाब में $15 करोड़ की सरमायाकारी ला रहा है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि इस सेंटर के क़याम से सरमायाकारों को मुतल्लिक़ा इदारों के आला सरकारी हुकाम तक बराह रास्त रसाई होगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने पंजाब में 12 ख़ुसूसी इक़्तिसादी ज़ोन्स पर काम शुरू कर दिया है। इसके अलावा नौजवानों के लिए कारोबार शुरू करने के लिए आसान और छोटे कर्जे भी फराहम किए जा रहे हैं। PTI आज़ाद कश्मीर के सदर और सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास ने साबिक सदर और वज़ीर आज़म सालार जमहूरियत सरदार सिकंदर हयात खान की वफ़ात पर उनके भाइयों सरदार सरफराज, साबिक वज़ीर हुकूमत सरदार नईम और फर्जंद साबिक वज़ीर सरदार फारूक सिकंदर और दीगर से इज़हार ताज़ियत किया। सालार हाउस में अपने ताज़ियती कलमात में सरदार तनवीर इलियास ने कहा कि आज़ाद कश्मीर की सियासत और जमहूरियत को बावकार बनाने में सालार जमहूरियत का नाकाबिल फरामोश किरदार तारीख़ के सुनहरे बाब में रकम है। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम बसारत मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद आँखों की सेहत से मुतालिक आगाही फराहम करना है। इस साल बिनाई के आलमी दिन का मौजू अपनी आँखों से मोहब्बत है। बिनाई रब्बे कायनात की अजीम नेमत है। अमराज चश्म के हवाले से मुनासिब आगाही न होने की वजह से हज़ारों अफराद बचपन ही से आँखों की पेचीदा बीमारियों का शिकार होकर कुव्वत बसारत खो बैठते हैं। माहिरीन अमराज चश्म की राय है कि मोबाइल और कंप्यूटर के गैर ज़रूरी इस्तेमाल से इज्तनाब करके अपनी बिनाई की हिफाजत की जा सकती है और साल में एक बार अपनी आँखों की जांच मुस्तनद मॉनिटर से ज़रूर कराएं ताकि किसी भी किस्म की पेचीदगी का बरवक्त तदारुक हो सके। नासिर, पंजाब के इलाके पाकपतन में हुकूमत ने यकसा निसाब के बाद बच्चों और बच्चियों को तालीम को आम करने के लिए इंसाफ आफ्टरनून स्कूल के तहत 223 प्राइमरी स्कूल्स को अपग्रेड कर दिया है। इसी हवाले से तफसील बता रहे हैं अब्बास अली आरफी अपनी इस रिपोर्ट में। महकमा तालीम हुकूमत पंजाब ने तलबा खुसूसन तालबात को उनकी दहलीज पर तालीमी सहूलियात फराहम करने के लिए जिन इलाकों में मिडिल स्कूल 3 किलोमीटर या इससे ज़्यादा की मुसाफत पर वाक़या थे, उन इलाकों में प्राइमरी स्कूलों को ही एलिमेंट्री का दर्जा देकर इंसाफ आफ्टरनून स्कूल कायम कर दिए हैं। ज़िला पाकपतन में 223 स्कूलों को प्राइमरी से मिडिल स्कूलों को आफ्टरनून स्कूल के तहत दर्जा दे दिया गया। प्राइमरी स्कूल की बच्चियां जो मिडिल स्कूल में जाने के लिए जिनको सफ़र भी तय करना पड़ता था और वालिदैन भी नहीं चाहते थे कि उनकी बच्चियां दूर जाएं, वो उसी स्कूल में तालीम हासिल कर रही हैं। दोबारा तालीमी सिलसिला शुरू करने वाली बच्चियां हुकूमत का शुक्रिया अदा कर रही हैं। हमारे घर से स्कूल 10 किलोमीटर दूर था, इसलिए मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने हमारे गांव में ही स्कूल 8वीं तक कर दिया। मैं 2 साल घर में रही, जब आफ्टरनून स्कूल बना तो मैंने 6वीं में दाखिला ले लिया। हुकूमत का बहुत बहुत शुक्रिया। हुकूमत का शुक्रिया जिन्होंने हमें गांव में आगे स्कूल 8वीं तक बना दिया कि हम बच्चियों की तालीम के साथ बेहतरीन तरबियत कर रहे हैं। बच्चियों ने 5वीं के बाद स्कूल छोड़ दिया था, उन बच्चियों ने इंसाफ आफ्टरनून स्कूल की वजह से अपना दोबारा स्कूल में आना स्टार्ट कर दिया है। इंसाफ आफ्टरनून स्कूलों में 600 से ज़ायद टीचर्स तैनात हैं, जबकि 6000 के करीब बच्चे और बच्चियां दाखिल हो चुके हैं। बच्चों खुसूसन बच्चियों को उनकी दहलीज पर तालीम की सहूलियात फराहम करना महकमा तालीम हुकूमत पंजाब का अहसन इक़दाम है। अब्बास अली आरफी, PTV न्यूज़, डिस्ट्रिक्ट पाकपतन। एक अच्छी और दिलचस्प खबर आपके साथ शेयर करते हैं जनाब। बीवी को खुश करने के लिए शौहर का एक अनोखा अंदाज, बीवी की फरमाइश पर घूमने वाला घर तामीर कर दिया। बोस्निया के वुजन कोसिक ने अपनी बीवी की फरमाइश का भी मोहब्बत से जवाब दिया और घूमने वाला घर बना दिया, जिससे वो सूरज के तुलू और ग़ुरूब होने के मनाज़िर एक साथ देख सकती है, जबकि इतराफ़ में मौजूद जंगल और खेतों समेत दीगर दिलफरेब नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ हो सकती है। 72 साल वुजन कोसिक ने घर की तामीर खुद की, जो 6 साल में मुकम्मल हुई। घर कम से कम 23 सेकंड जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 24 घंटे में अपनी इतराफ़ का चक्कर मुकम्मल कर लेता है। मनाजिर आप भी देख सकते हैं और इस घर को सयाहों की भरपूर तवज्जो भी हासिल हो गई है।
اور اب کچھ بات کریں گے کھیل اور کھلاڑیوں کی. قومی ٹیم کی پریکٹس جاری ہے. نیشنل T20 کل مکمل ہو گیا. فائنل میں خیبر پختونخوا نے دفاعی چیمپئن ہوتے ہوئے ایک دفعہ پھر کامیابی سے اپنے اعزاز کا دفاع کیا اور دفاعی چیمپئن بن گئے. سینٹرل پنجاب کو کل شکست دی اور یوں خیبر پختونخوا کی ٹیم خاص طور پر افتخار کی شاندار پرفارمنس کی وجہ سے ناقابل شکست رہی اور انہوں نے اس ٹورنامنٹ میں جو پرفارمنس کا مظاہرہ کیا اس کی وجہ سے وہ ایکچوئل میں ٹرافی کے حقدار بنے. ذیشان قیوم ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیوز میں. السلام علیکم ذیشان, خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. جی رضوان, وعلیکم السلام. ذیشان, سب سے پہلے تو ہم بات کریں گے اس نیشنل T20 کی. میگا ایونٹ رہا اور پورا ایک لگاتار 2 ہفتوں کا کھیل تھا جس میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان بھر کے تمام پلیئرز ہیں, قومی سطح کے پلیئرز ہوں یا پھر ڈومیسٹک میں پرفارم کرتے آ رہے ہوں, سب کو موقع ملا. جی بالکل, دیکھیں جس طرح سے حالات تھے اس کے مطابق ایک بہت ہی زبردست ایونٹ, ایک بہت ہی آؤٹ کلاس قسم کی اس کی کوریج اور ایک انٹرنیشنل کے لیول کا جو ہے وہ ایک ایونٹ منعقد ہوا ہے اور کسی بھی لحاظ سے اس میں کوئی کمی آپ کو نظر نہیں آئی, کیونکہ جب نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کے ٹور منسوخ ہوئے تو تھوڑی سی ڈسپوائنٹمنٹ ہوئی تھی فینس میں کہ اب ہماری ٹیم تیاری کیسے کرے گی, لیکن نیشنل T20 جو ہے وہ بیسٹ پاسبل ہمارے لیے جو ہے وہ اویلیبل ایک آپشن تھا جس میں ہمارے تمام پلیئرز نے جو ہے وہ اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا اور T20 ورلڈ کپ کے لیے بھرپور تیاریاں کی. اور اسی جو ہے وہ ایونٹ میں سے ہمیں بہترین پلیئرز ایسے ملے جن کو ہم نے اپنے ورلڈ کپ اسکواڈ میں جو ہے وہ رکھ لیا ہے. اب اسکواڈ جو ہے وہ کل UAE روانہ ہو رہا ہے, لیکن اس سے پہلے ہر طرف سے افتخار کی جو ہے وہ ایک ڈیمانڈ آ رہی ہے کہ اب افتخار کو بھی ٹیم میں شامل ہونا چاہیے, کیونکہ جس طرح سے انہوں نے KP کی ٹیم کو جو ہے وہ چیمپئن بنایا اور جس طرح سے ان کی پرفارمنس ابھی ہے, جس طرح سے وہ فارم میں ہیں, میرے خیال میں ان کو واقعی ٹیم میں ہونا چاہیے. جی ذیشان, جس طرح بھی آپ نے ذکر بھی کیا کہ کل قومی ٹیم جو ہے روانہ ہو رہی ہے ICC T20 ورلڈ کپ کے لیے. قومی ٹیم نے پریکٹس سیشن بھی جوائن کیا لاہور میں. وہاں پر پریکٹس میچز کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا کہ کتنے پریکٹس میچز ہوں گے اور کس طرح سے سلسلہ آگے چلے گا. دیکھیں کل ہماری ٹیم جو آج قذافی اسٹیڈیم میں ہماری ٹیم جو ہے وہ اپنا آخری پریکٹس سیشن جو ہے وہ کر رہی ہے. 2 گھنٹے کا یہ پریکٹس سیشن ہے جو تقریباً 7 بجے جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد کل صبح 7 بجے جو ہے تمام پلیئرز لاہور کے جو ہوٹل ہے اس میں جمع ہوں گے اور 11 بجے کے قریب ہماری ٹیم جو ہے وہ لاہور سے اڑان بھرے گی UAE کے لیے. اس کے بعد 18 تاریخ کو ہمارا پہلا وارم اپ میچ ہے ویسٹ انڈیز کے ساتھ اور 20 تاریخ کو ہمارا دوسرا شیڈول ہے ساؤتھ افریقہ کے ساتھ. یہ 2 میچ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں ہمارے, کیونکہ پاکستان کا پہلا جو میچ ہے T20 ورلڈ کپ میں وہ 24 اکتوبر کو ہے انڈیا کے خلاف. تو اس سے پہلے نیشنل T20 میں پریکٹس, اس کے بعد لاہور میں ہمارے سینیریو میچز اور اس کے بعد ہمارے پریکٹس سیشنز, پھر ہمارا ویسٹ انڈیز جو کہ دیکھیں کہ اس وقت T20 کی چیمپئن ہے اور ایک فیوریٹ ٹیم مانی جا رہی ہے T20 ورلڈ کپ میں, جس طرح سے اس میں ہارڈ ہٹرز موجود ہیں, اس کے ساتھ ہمارا میچ ہونا. پھر ہمارا ساؤتھ افریقہ کی ٹیم جس کے ساتھ ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ اس میں بڑے زبردست قسم کے T20 پلیئرز ہیں, ان کے ساتھ ہمارا میچ ہونا. میرے خیال میں ہمارے اچھی ایک تیاری ہو جائے گی انڈیا کے خلاف جو ہے میچ کے لیے. اچھا ذیشان, ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ PTV ہمیشہ اپنے ناظرین کے لیے اس طرح کے مواقع پر وہ ہاکی کا ورلڈ کپ ہو, وہ کبڈی کا ورلڈ کپ ہو اور کرکٹ کا ورلڈ کپ ہو, اور خاص طور پر اگر T20 ورلڈ کپ ہو تو PSL کے ساتھ ساتھ T20 ورلڈ کپ کے لیے بڑی ہائپ ہوتی ہے. PTV اپنے ناظرین کے لیے ایک PTV اسپورٹس پر براہ راست تو دکھاتے ہیں, لیکن تجزیے اور تجزیے اس کا بھی کوئی انتظام ہے؟ جی بالکل, PTV اسپورٹس پہ اگر آپ بات کریں تو ایک بڑا زبردست قسم کا جو ہے پینل ہے وہاں پر, جس میں ویون ریچرڈز ہوں گے, راشد لطیف ہوں گے, ثنا میر ہوں گی, اظہر محمود ہوں گے اور جو ڈیوڈ گوور ہوں گے. تو یہ ایک بڑا زبردست وہاں پہ انالیسز ہوگا. اس کے علاوہ ہم نے اپنے PTV نیوز کے ناظرین کے لیے بھی اپنے اس یہاں پر جو شو ہے وہاں اس کا اہتمام کیا ہے, جس میں اسی کیبنٹ آر کے اینڈ پہ ہم اپنا ایک T20 ورلڈ کپ کا اسپیشل شو کیا کریں گے آخری 20 منٹ میں, جس میں ہم روز کے جو میچز ہیں, ایک میچ 3 بجے جو شروع ہوگا اور دوسرا 7 بجے, ان دونوں پر ایک انالیسز کیا کریں گے اور لمحہ بلمحہ اپنے جو ناظرین ہیں ان کو ہم اپڈیٹ کیے رکھیں گے ہر روز کے دونوں میچز کے حوالے سے. بہت بہت شکریہ ذیشان قیوم, آپ اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور PTV نیوز کے ناظرین کے لیے بھی خوشخبری ہے کہ PTV نیوز سے بھی آپ انالیسس جان سکیں گے اور میچز کی اپڈیٹ, پوسٹ میچ اور پری میچ انالیسس بھی آپ تک پہنچے گا. اس کے ساتھ ہی کیبنٹ آور کا وقت مکمل ہوا. رضوان علی احمد اور ناصر خان کو اجازت دیجیے. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا.